नाजरीन, अमीर तैमूर जिसने लाखों इंसानों को कत्ल किया, जो इंतहाई जालिम भी था, जाबिर भी था, लेकिन मुसलमान था। वो ज़िंदगी में सिर्फ एक मर्तबा रोया। जी हाँ, सुल्तान बाजीद यल्दरम की मौत पर वो रो पड़ा था। उसे अफसोस हुआ कि उसने सुल्तान बाजीद यल्दरम, जो सल्तनत उस्मानिया का बहुत बड़ा बहादुर जरी हुक्मरान था, उसको उसने अनकरा की जंग में या जंग अंगूरा में शिकस्त देकर कैद कर लिया था और वो उसकी कैद में ही मर गया। तो उस पर अमीर तैमूर रो पड़ा था। तो नाजरीन, कहा जाता है कि अगर अमीर तैमूर लंग सुल्तान बाजीद यल्दरम यानी सल्तनत उस्मानिया के इस बहादुर सपूत को शिकस्त ना देता, कैद ना करता, क्योंकि उस वक्त पूरा यूरोप खौफ में मुब्तला था। पूरे यूरोप पर सुल्तान बाजीद यल्दरम यानी मुसलसल उनको शिकस्त दर शिकस्त दे रहा था। इलाके यूनान तक, यूरोप तक, इवन के फ्रांस भी खौफजदा था। बरतानिया भी, उनके जो शाह जो थे वो डरे हुए थे। सुल्तान बाजीद यल्दरम फतूहात कर रहा था, लेकिन उसकी बदकिस्मती कि वो एक ऐसे हुक्मरान से, एक ऐसे जालिम से पंगा ले बैठा जो उसको, बल्कि उसकी हुकूमत को भी ले डूबा। सल्तनत उस्मानिया की उस दौर में आकर जो यानी कि वो फतूहात की रफ्तार थी वो रुक गई थी। जी हाँ नाजरीन, उस वक्त मशरिक में फतूहात अमीर तैमूर लंग कर रहा था। उसने पूरा हिंदुस्तान, उसने जनाब ईरान, उसने वस्त एशियाई रियासतें, उसने अफ़गानिस्तान, उसने उसके बाद शाम, मिस्र, पत्नी कहाँ तक उसने फतूहात की थी। तुर्की तक पहुँच गया था। तो दूसरी तरफ सल्तनत उस्मानिया का वो सुल्तान बाजीद यल्दरम, वो यूनान तक, वहाँ से आगे यानी कि इस तक अपना बरतानिया की सिमत को कर रहा था, वो यूरोप की सिमत जा रहा था। वो तमाम यानी कि ईसाई इलाकों में फतूहात कर रहा था। तो ऐसे में उनसे एक गलती हुई। जी हाँ, गलती ये थी क्योंकि वो भी अपने आप को बड़ा हुक्मरान समझता था और इस सिमत यानी अमीर तैमूर भी अपने आप को पूरी दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह या जरी अपने आप को हुक्मरान बहादुर समझता था। तो अमीर तैमूर लंग ने एक मैसेज अपने उसके ज़रिए भेजा कि जाओ और उसको जाके मेरा पैगाम दो, पैगाम रसा को, कि भाई मेरे हाथ पे वो बैयत कर ले या मेरी हुकूमत को वो यानी कि जो उस दौर में खराज होता था वो खराज देना शुरू कर दे। लेकिन क्योंकि वो भी एक बादशाह था सुल्तान बाजीद यल्दरम, उसने न सिर्फ उनके जो वहाँ पर कासिद गए थे उनकी बेहरुमती की, उनकी, बल्कि बाज़ तो कहते हैं कि उनको कत्ल भी कर दिया गया था। बाज़ कहते हैं कि वो तहफ़ भी उसने फेंक दिए थे और उनको बेइज्जत करके निकाला था। मरकज़ ये तो एक तारीख़ है जिसका अमीर तैमूर लंग को बहुत अफसोस हुआ था। उसने दोबारा एक वो भेजा था कि मेरे हाथ पे बैयत कर लो या मेरी हुकूमत को मान लो, सरकशी ना करो, लेकिन उसने इनकार कर दिया, जिसके नतीजे में अमीर तैमूर अपना तकरीबन 1 लाख से बढ़कर यानी कि एक लश्कर लेकर सल्तनत उस्मानिया यानी आज के तुर्की की तरफ चल दिया। और जी हाँ, उसने ऐसी प्लानिंग के साथ जंग अनकरा, जो अनकरा में हुई थी या जिसको जंग अंगूरा भी कहा जाता है, वहाँ पर उसको शिकस्त दी। और न सिर्फ उसको शिकस्त दी, उसकी फ़ौज को ततर बतर कर दिया, हलाक कर दिया, तबाह कर दिया और उसकी सारी फैमिली को कैद कर लिया। इवन कि उसकी कई महबूबाएँ, उनको भी कैद कर लिया। और फिर कहा जाता है कि जब दोनों हुक्मरानों का आमना सामना हुआ, आल तैमूर के मौरख शरफुद्दीन अली ने लिखा है कि जब दोनों बादशाहों का आमना सामना हुआ तो अमीर तैमूर ने कहा कि ये अल्लाह का हुक्म था कि तुमने हर हद से तजावज़ किया और ख़ुद मुसीबत लाए, ख़ुद अपने आप को मरवाया। तुमने मेरी इताअत कबूल नहीं करके सरकशी की, बल्कि मेरे कवानीन को तोड़ा।
جس کی وجہ سے یہ ہے کہ میں غضبناک ہوا اور میں نے تم پر حملہ کیا۔ حالانکہ تم بہت امیر تیمور نے بازید یلدرم کی تعریف کی کہ تم بڑے حکمران بہادر ہو، لیکن تم میں، انہوں نے کہا تم میں عقل نہیں تھی تم میں، کیونکہ امیر تیمور لنگ یعنی ایک شکل سے بھی بھدا تھا اور پستہ قد، اور ساتھ یہ ہے کہ پاؤں سے بھی لنگڑاتا تھا، تو تم ایک یعنی کہ مجھ جیسے اس سے شکست کھا گئے۔ اور لیکن اس نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ بھلائی کروں گا، میں تمہاری یعنی کہ تمہارے ساتھ بھلائی کروں گا، تمہاری میں بے حرمتی نہیں کروں گا۔ لیکن ناظرین کہا جاتا ہے کہ اسے ایک پالکی ٹائپ اس میں اس نے رکھا، جہاں جہاں بھی جاتا وہ اس کی قید میں ہوتا یا اس کے ساتھ ہی ہوتا۔ اس پر کیونکہ سلطنت عثمانیہ کا بڑا حکمران بازید یلدرم وہ شرمندگی محسوس کرتا تھا، بلکہ کہا جاتا ہے کہ اس کی محبوبہ کو بھی ایک دفعہ ساتھ بٹھا کے امیر تیمور نے کھانا کھایا تھا، بلکہ یہ تو ایک تاریخ کی باتیں ہیں جس پر اس نے شرمندگی محسوس کی۔ اور پھر اس کی قید سے اس نے فرار ہونے کی بھی کوشش کی۔ یلدرم فرار ہوا امیر تیمور کی قید سے، لیکن وہ پکڑا گیا۔ اس کے بعد پھر کہا جاتا ہے کہ پالکی نما پنجرے میں اس کو قید کیا گیا تھا۔ جہاں جہاں امیر تیمور جاتا وہ اس کے ساتھ ہوتا، اس کا خیمہ بھی اس کے ساتھ لگتا، لیکن کیونکہ یلدرم ایک بڑا حکمران رہا تھا، وہ 8 ماہ بعد امیر تیمور کی قید میں ہی مر گیا، جس پر ناظرین کہا جاتا ہے کہ امیر تیمور اس وقت رو پڑا تھا۔ اسے افسوس ہوا تھا کہ میں نے ظلم کیا ہے اور مجھے ان پر حملہ نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ کہا جاتا ہے کہ میں بھی مسلمان تھا اور یہ بھی یورپ کو فتح کر رہا تھا۔ بلکہ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ اگر امیر تیمور یلدرم کو یعنی کہ فتح نہ کرتا تو آج شاید یورپ سارا مسلمان ہوتا، کیونکہ یلدرم اس رفتار سے فتوحات کر رہا تھا۔ اس کی موت کے بعد انہوں نے اس کے شہزادے موسیٰ کو بھی قید سے رہا کر دیا تھا، اور پھر ان کی میت کو شہی یعنی اہتمام کے ساتھ ان کے پایا تخت بورسا جو ان کا علاقہ تھا یعنی سلطنت عثمانیہ کا، اس کی طرف روانہ کیا تھا۔ ناظرین یہ اس یعنی کہ مشرق میں یہ فتوحات کر رہا تھا، مغرب میں یلدرم فتوحات کر رہا تھا، جس کا امیر تیمور کو اتنا افسوس ہوا، وہ اس کی میت پر رویا بھی تھا، افسوس بھی کا بھی اظہار کیا تھا، اور اس کے صرف 2 سال بعد اس افسوس میں کہا جاتا ہے یہ غم اس نے کئی دفعہ اپنے جرنیلوں کے سامنے بھی کیا تھا کہ میں نے بڑی غلطی کی۔ پھر ناظرین 2 سال بعد وہ خود بھی جب چین کو فتح کرنے کے لیے روانہ ہوا تو راستے میں ہی موسم کی سختیوں، کیونکہ اس کی عمر بھی 60 سے پلس ہو گیا تھا، تو وہ وہیں پر بیمار ہو کر مر گیا تھا۔ لیکن امیر تیمور کو ساری زندگی یہ افسوس رہا اور اس کی میت پر وہ رو پڑا تھا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اگر امیر تیمور لنگ سلطان بازید یلدرم پر حملہ نہ کرتا تو شاید یورپ میں یا یورپ آج کرسچن نہ ہوتا، عیسائی نہ ہوتا۔ ناظرین میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔